नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम सीख रहे थे मुरक्कब इजाफी। मुरक्कब इजाफी में हमने सबसे पहले सीखा सादा मुरक्कब इजाफी। उसके बाद फिर हमने सीखा मुरक्कब इजाफी पेचीदा। ठीक है, आज हम इंशाल्लाह सीखेंगे मुरक्कब इजाफी में ज़मायर का इस्तेमाल इंशाल्लाह। ठीक है, हमने सादा जो नॉर्मल छोटी सादा कंस्ट्रक्शन थी मुरक्कब इजाफी की वो सीख ली। लास्ट लेक्चर हमारा पेचीदा पे था और आज हम इंशाल्लाह मुरक्कब इजाफी में ज़मायर का इस्तेमाल देखेंगे। उसके बाद हमारे इंशाल्लाह ये दो टॉपिक्स रह जाएंगे, इनको हम कोशिश करेंगे कि एक ही लेक्चर में कवर कर लें, तो फिर हमारा मुरक्कब इजाफी पर कंप्लीट हो जाएगा लेक्चर इंशाल्लाह। ठीक है, देखते हैं मुरक्कब इजाफी में ज़मायर का इस्तेमाल। तो ये कौन से ज़मायर इस्तेमाल होंगे? आपको याद है कि मैं आपको दो चार्ट ज़मायर के करवा चुकी हूँ। एक तो ज़मायर वो जो हालत रफ़ा में होते हैं, दूसरा चार्ट था उन ज़मायर का जो हालत नसब और जर में होते हैं। ठीक है, हालत नसब और जर में सेम ज़मायर होते हैं। तो ये चार्ट आपको याद होगा, हम सीख चुके हैं। तो बस आपने ये याद रखना है कि जब भी क्योंकि मुरक्कब इजाफी में एक पार्ट होता है मुजाफ और दूसरा होता है मुजाफ इलैह। हमने पढ़ा था कि जो मुजाफ इलैह होता है, ठीक है, जो मुजाफ इलैह होता है वो हमेशा हालत जर में आएगा। तो ये जो ज़मायर हैं ये हालतें ये मुजाफ इलैह की जगह पर आते हैं। ये पॉइंट आपने याद रखना है कि ये जो ज़मायर हैं ये मुजाफ इलैह की जगह पर आते हैं। ठीक है, मुजाफ इलैह की जगह पर आते हैं, तो ये हमेशा जर वाले इस्तेमाल होंगे। तो मुजाफ इलैह की जगह पर आने की वजह से ये हमेशा जर हालत जर वाले ज़मायर इस्तेमाल होंगे। ठीक है, ज़मायर यहाँ मैं लिख देती हूँ कि ज़मायर हमेशा मुजाफ इलैह की जगह पर आते हैं। ठीक है, यानी मुजाफ हमारा कुछ और होगा और मुजाफ इलैह किसी इस्म की जगह ज़मीर इस्तेमाल हो सकती है। ठीक है, बताने का मकसद ये, इसकी मिसालें जब हम आगे देखेंगे इंशाल्लाह तो आपको बात समझ आएगी। बस आपने ये चार्ट ज़हन में रखना है कि ये जो अटैच मैंने लिखा हुआ है, यानी यहाँ पर पहले कोई मुजाफ आएगा उसके बाद ये मुजाफ इलैह आएगा। ठीक है, देखते हैं इंशाल्लाह आगे कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं हम इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, मुरक्कब इजाफी में ज़मायर का इस्तेमाल, ये आज का हमारा टॉपिक है। जैसे आपको कुरान की आयत में अक्सर ये अल्फाज मिलते हैं, मैं आपको एग्जाम्पल से समझाती हूँ। जैसे कुरान की आयत में लिखा होता है रब्बू का, रब्बू का। अब ये रब्बू और ये का क्या है? रब्बू यहाँ पर मुजाफ है और का यहाँ पर मुजाफ इलैह है। ठीक है, मैंने इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा है। ठीक है, रब्बू मुजाफ है और का मुजाफ इलैह है। का क्या है? का जमीर है। ठीक है, का जमीर है। ये अभी हमने पीछे चार्ट देखा ना, ये किसकी कौन सी जमीर है? ये हाजिर की जमीर है और मुजक्कर की। ठीक है, मुजक्कर वाहिद हाजिर की जमीर है, यानी इसका मतलब क्या है? रब्बू का
तेरा रब, तेरा रब। ठीक है, तो यानी ये रब जो है मुजाफ है। और देखिए हमेशा याद रहे मुजाफ के कवायद भी अप्लाई होंगे कि रब के ऊपर रब्बुन होता है, हमने तनवीन नहीं लगाई और ना ही अलिफ लाम लगाया है। ठीक है, इराब हल्का किया है रब्बू का। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि मुजाफ का इराब हल्का है, तो यानी ये मुजाफ है और साथ जर वाली हालत जर की ज़मीर इस्तेमाल हुई है, तो मतलब ये मुजाफ इलैहि है। ये पूरी एक मुरक्कब इजाफी की कंस्ट्रक्शन बन गई। ठीक है, हमारे पास ये मुरक्कब इजाफी की कंस्ट्रक्शन बन गई पूरा। ठीक है, ये पूरा मुरक्कब इजाफी है। इसी तरह एक मिसाल और मैं आपको बताती हूँ। इसी तरह आप रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुमा उन दोनों का रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बुहा उस एक औरत यानी हा मुन्नस, रब्बुहा उस एक औरत का रब, रब्बुहुमा उन दो औरतों का रब, रब्बुहुन्ना उन सब औरतों का रब, रब्बुका तुम्हारा यानी मुजक्कर की बात हो रही है तुम्हारा रब, रब्बुकुमा तुम दोनों का रब, रब्बुकुम तुम सब का रब। ये सब अल्फाज हम कुरान में पढ़ते हैं। रब्बु की तुम्हारा तुम एक औरत का रब, रब्बुकुमा तुम दोनों औरतों का रब, रब्बुकुन्ना तुम सब औरतों का रब। और रब्बी। अच्छा, अब यहाँ पर आपने एक चीज नोट करनी है, रब्बी। ठीक है, यहाँ पर ये जो या है, तो उसके साथ जब हमने रब मुजाफ लगाया तो ये रब्बी बन गया। क्योंकि याद रहे हमेशा कि ये जो याए मुतकल्लिम है ना, ये जो जमायर हालत नसब और जर के जमायर में जो याए मुतकल्लिम आती है, ठीक है, वाहिद मुतकल्लिम का जो ये सीगा है, ये या जो है अपने से पहले हमेशा जो भी इसके साथ इस्म आएगा वो फिर या हम ना तो जबर को कबूल करती है, जबर को फिर भी कभी कभी कहीं कहीं कर लेती है, लेकिन पेश को तो बिल्कुल भी कबूल नहीं करती। तो ये फिर इसके साथ हमें जेर ही लगानी पड़ती है। अब आप ये नहीं समझिएगा कि ये हालतें यानी इसका जो रब है यानी मुजाफ जो है ये हालत जर में है, नहीं, ये हालत जर में भी ऐसे ही लिखा जाएगा, हालत रफा में भी और हालत नसब में भी ऐसे ही लिखा जाएगा, क्योंकि इसकी लिखने की कंस्ट्रक्शन ही यही है। ठीक है, ये फिर हमें कॉन्टेक्स्ट बता देगा कि ये रब्बी यहाँ पर हालत नसब में है, जर में है, या फिर रफा में है। क्योंकि देखिए ऊपर हमें समझ में आ रहा है, मैंने आपको बताया था ना, जब भी मुरक्कब इजाफी में हमने इराब का पता करना है तो हमें मुजाफ का इराब देखना होगा। मुजाफ इले का इराब नहीं देख सकते, क्योंकि मुजाफ इले हमेशा जर में ही होता है। मुजाफ का इराब देख के हमें पता चलेगा कि ये पूरा मुरक्कब इजाफी जो है ये कौन सी हालत में है। तो ये यहाँ पर हमें रब्बुका से पता चल रहा है कि यहाँ पर ये रफा रफा हालत में है, लेकिन जब रब्बी देखेंगे यानी मेरा रब, ठीक है, रब्बी, तो ये फिर हमें आयत का कॉन्टेक्स्ट बताएगा। पीछे से जब हम आयत को पूरा उसकी इराब करते हुए आएंगे तो वो फिर हमें वहां से पता चलेगा, क्योंकि ये हालत रफा नसब और जर दोनों में इसी तरह लिखा जाता है। ठीक है, ये रफा नसब जर दोनों में इसी तरह लिखा जाता है, इसको फिर पहचानना होता है। ठीक है, इसी तरह रब्बी के बाद है रब्बुना। ठीक है, और रब्बना हम पढ़ते हैं ना, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। तो उसमें जो रब्बना है वो हालत नसब में है। ठीक है, वो हालत नसब में क्यों आता है, हम जितनी भी दुआएं रब्बना वाली करते हैं वो हालत नसब में वो रब्बना होता है, हमारे रब, ए हमारे रब। ठीक है, तो वो हम सीखेंगे कि वो नसब में क्यों आता है। अलबत्ता हमें इतना पता होना चाहिए कि रब्बना जो है मुरक्कब इजाफी है, यानी रब जो है रब्बा मुजाफ है और ना मुजाफ इलैहि है, क्योंकि इसमें जमीर का इस्तेमाल हुआ है, हमारे रब। इसी तरह अब देखें, ये आप अब रब की जगह यानी मुजाफ हम अपना बदलते हैं, तो इसकी जगह मैं आपको मिसाल के लिए, ठीक है, बता रही हूँ। जैसे अब किताब है, किताब वर्ड को ले लेते हैं। ठीक है, किताब वर्ड को आप ले लें तो किताबुहु, किताबुहु यानी उस एक हु। ठीक है, अब ये देखें किताबु क्या हो गया हमारे पास, मुजाफ
اور ہو کیا ہے؟ مضاف الیہ، ٹھیک ہے، حالت جر کی ضمیر ہے، مضاف الیہ، ٹھیک ہے۔ کتابہ، تو اس کا ترجمہ ہم کیا کریں گے؟ آپ کو ترجمہ کرنے کا طریقہ بھی میں نے بتایا تھا کہ ترجمہ کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ اس طرح ہم ترجمہ کرتے ہیں نا، یوں اس طرح ترجمہ، یہ طریقہ آپ کو پہلے میں بتا چکی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو کتابہ یعنی اس ایک مرد کی، یا اس ترجمے میں ویسے ایک مرد لکھنا ضروری نہیں ہوتا، یہ بس آپ کو میں سمجھانے کے لیے لکھ رہی ہوں، اس کی کتاب بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب ہم قرآن کا ترجمہ کرتے ہیں تو ہم اس طرح لکھیں گے کتاب ہو اس کی کتاب، تو یہ انڈرسٹوڈ ہوتا ہے کہ اس کی کس کی، یعنی اس ایک مرد کی کتاب، ٹھیک ہے۔ اب اسی طرح کتابہما ان دو مردوں کی کتاب، کتابہم ان سب مردوں کی کتاب، کتابہا ہا یعنی تم ایک عورت کی کتاب، کتابہما تم دونوں سوری کتابہا اس ایک مؤنث عورت کی، ٹھیک ہے، عورت کی کتاب، اس کیونکہ یہ غائب کی ضمیر ہے، کتابہما ان سب عورتوں ان دو عورتوں کی کتاب، کتابہن ان سب عورتوں کی کتاب، کتاب کا تم ایک مرد کی کتاب، اسی طرح کرتے کرتے ہم اس کو پوری گردان سے پڑھ سکتے ہیں، اور اس کا ترجمہ ہمیں، مقصد ہمارا ترجمہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح آپ دیکھیں جب ہم یا متکلم پر آئیں گے تو پھر یہ کیا بن جائے گا؟ کتابی، ٹھیک ہے، کتابی میری کتاب، ٹھیک ہے، کتابی، اب میں اس کا صرف ترجمہ ہی لکھوں گی، کتابی میری کتاب، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے اس کا حالت نصب اور جر ہمیں کانٹیکس بتائے گا، ٹھیک ہے، کتابی میری کتاب، اور کتابنا ہم سب کی کتاب، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اس کی جگہ اب بیت کا ورڈ بھی ہم استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، بیتہ، بیتہما اس کا گھر، ان دونوں کا گھر، اسی طرح یہ الفاظ بس آپ نے ذہن میں ان کی پہچان رکھنی ہے کہ قرآن میں جب یہ آیات آتی ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کا ترجمہ کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے، مرکب اضافی کی کنسٹرکشن کو پہچاننا کیسے ہے، ضمائر کے ساتھ آتے ہیں یہ مرکب اضافی، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ بھی استعمال ہوتے ہیں۔ بس تھوڑا سا ایک چیز جو آپ کو تھوڑی سی میں بس ہنٹ دوں گی تاکہ زیادہ آپ لوگ پریشان نہ ہو، ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ جیسے اب میں اپنا جو مضاف میں نے آپ کو پہلے واحد رکھ کر بتایا، ربو واحد ہے، کتاب واحد ہے، ٹھیک ہے۔ اب اگر میں یہاں پر لکھوں دو کتابوں کے بارے میں، ٹھیک ہے، یعنی میری مثال کے طور پہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کتاب بئی ہی، یعنی اس کی دو کتابیں، اس مرد کی دو کتابیں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ کو یہ چیز بتائی تھی، اب کتابانی ہے نا، کتابانی، ٹھیک ہے، مثنیٰ میں دو کتابوں کے بارے میں کتابانی، تو اس کا اعراب کیسے ہلکا ہوگا کہ نون نہیں آئے گا، نون نہیں آئے گا، بس ہم لکھیں گے کتابا، تو ہمیں پتہ چل جائے گا کتابا یہ مطلب دو کتابیں۔ اب کس کی دو کتابیں؟ کتابا، اب یہاں پر آپ ہو بھی لگا سکتے ہیں، ہما بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی ضمیر آئے گی ترجمہ اس کے حساب سے ہوگا۔ اب کتابا ہننا لگا دوں میں اگر یہاں پر کتابا ہننا، یعنی اس کا ترجمہ پھر ہوگا ان سب عورتوں کی دو کتابیں، ٹھیک ہے، ترجمہ دو کتابیں ہوگا، ٹھیک ہے، کیونکہ یہاں پر کتابہ ہم نے لیا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ حالت رفع میں ہے، اسی طرح یہ حالت نصب میں بھی آ سکتا ہے، یعنی ہم اس کو کتابہ جو ہے یہ کتاب بئی بھی آ سکتا ہے، کتاب بئی نہیں ہوتا ہے نا، حالت نصب میں اگر ہم لکھیں تو یہ ہوتا ہے کتاب بینی، کتاب بینی، تو کتاب بینی میں نون نہیں آئے گا، بس کتاب بئی آئے گا، کتاب بئی، ٹھیک ہے، کتاب بئی، اور آگے جب ہم کوئی بھی ضمیر لگائیں گے تو وہ پھر ساتھ جڑی ہوئی آئے گی، ٹھیک ہے، یہاں پر پیچھے
کتابہ ہننا میں تو الف آ گیا نا، تو اس کو ہم جوڑ کر نہیں لکھ سکتے تھے کیونکہ الف آ گیا. اب لیکن یہاں پر یا ہے تو یا کے ساتھ جو الفاظ ہیں وہ جڑ کر آ سکتے ہیں. تو اگر ہم یہاں پر لکھے کتابئی ہی، ٹھیک ہے، میں کوئی بھی ضمیر لکھ سکتے ہیں آپ، کتابئی ہی یعنی اس، اب اس کا ترجمہ اس طرح کرتے ہیں کہ اس مرد کی، اس ایک مرد کی دو کتابیں، دو کتاب، ٹھیک ہے. یعنی یہ نفع، رفع، نصب اور جر جو مصاف ہیں دونوں حالتوں میں آ سکتا ہے. یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ کتابیں ہی اس طرح اس کا لکھا آئے گا. اب آپ یہ چیز آپ کو جو سمجھانی تھی وہ یہ تھی کہ آپ نے یہ پریشان نہیں ہونا کہ یہاں پر یہ جو ہاں کی ضمیر ہے، ہم نے تو یہ ہی والی ضمیر تو پڑھی ہی نہیں. یعنی اب دیکھیں ہاں کے نیچے کیا آ رہی ہے، زیر آ رہی ہے نا. تو یہ وہی ضمیر ہے جو ہم نے واحد مذکر غائب کی ضمیر پڑھی ہوئی ہے، ہاں پیش ہو والی. اس میں صرف لکھنے میں فرق آ جاتا ہے کہ بس تھوڑا سا پوائنٹ آپ کو ایسے ہی پڑھ کے سنا دیتی ہوں، اس کو آپ نوٹ ڈاؤن کر لیجئے کہ جب بھی یعنی پیش یا زبر ہو تو یہ جو ضمیر پر الٹی پیش آتی ہے اس سے پہلے، ٹھیک ہے، یعنی کتاب ہو، کتابہ ہو الٹی پیش آئے گی. اور اگر ہاں ضمیر سے پہلے زیر ہو تو ضمیر پر کھڑی زیر آتی ہے، یعنی کتابی ہی یہ تھوڑا سا لکھنے میں فرق آ جاتا ہے لیکن یہ ضمیر وہی ہوگی. اسی طرح اگر اب یہ دیکھیں یہ یا ساکن آ گیا، ٹھیک ہے، یا ساکن آ جائے گی ہاں سے پہلے تو کتابئی ہی آئے گا، ٹھیک ہے، حاضر ہی آ جائے گا. یہ کتابئی ہو نہیں ہم یہاں پر لکھیں گے، لیکن کیونکہ ہم نے لکھنا نہیں ہے، ہم نے صرف پہچاننا ہے. قرآن میں لکھے ہوئے ان مرکب اضافی کو بس ہم نے پہچاننا ہے اور ترجمہ کرنا ہے، اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس کو صرف ہم نے پہچاننا ہے کیونکہ اسی طرح بعض اوقات آپ کو نا جیسے ہم نے ہم، ہما، ہننا یہ الفاظ پڑھے ہیں نا، تو بعض اوقات یہ قرآن میں ہم، ہما، ہننا اس طرح بھی لکھے ہوئے آتے ہیں. تو وہ صرف آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ یہ تو ہم نے ہما پڑھا ہے تو یہاں پر ہما کیوں لکھا ہوا ہے. وہ صرف لکھنے میں ان سے پہلے کچھ ایسی علامات آ جاتی ہیں، حرکات آ جاتی ہیں جن کی وجہ سے لکھنے کی وجہ سے ان کی حرکات چینج ہو جاتی ہیں. ضمائر یہ وہی رہتے ہیں، ٹھیک ہے، ترجمہ ان کا وہی رہے گا. بس یہ پوائنٹ جو مین میں نے آپ کو یہاں پر سمجھانا تھا. امید ہے آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ. تو الحمدللہ ہم نے ضمائر کے ساتھ دیکھ لیا. اسی طرح بہت ساری اور مثالیں ہیں جیسے تمہارا دین، ٹھیک ہے، تمہارا دین تو اس کی عربی ہم کیسے لکھیں گے کہ دینو کا، ٹھیک ہے، دینو کا، میرا دین، دینی، ٹھیک ہے. تو اسی طرح تم دونوں کا رب، ربکما، تم دونوں کا رب، یہ اس طرح کے الفاظ آئیں گے. اس کا رسول، رسول ہو، ٹھیک ہے، یہ الفاظ آئیں گے. تو یہ سب مرکب اضافی ہیں. آپ نے بس یہ پہچاننا ہے کہ اس کا مضاف ہلکا ہے، یعنی مضاف کا اعراب ہلکا ہے. اس کے بعد حالت جر والے ضمائر آ رہے ہیں تو مطلب یہ ہمارے پاس مرکب اضافی آ گیا، ٹھیک ہے، یہ مضاف ہو گیا اور یہ مضاف الیہ ہو گیا. امید ہے کہ آپ کو یہ بات اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ، ٹھیک ہے. اسی طرح آپ نے یہ ساری ضمائر کا جو ہمارا ٹاپک ہے الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا. اب میں اس کو ریز کر کے بس چھوٹی سی ایک جو بات آپ کو بتانی ہے وہ انشاءاللہ میں چاہتی ہوں کہ چلیں آج کے ٹاپک میں وہ بھی کور کرتے ہیں. پھر انشاءاللہ ہمارا نیکسٹ لیکچر ہوگا انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ مرکب اضافی میں صفت اور اشارے کا استعمال ہم ایک ساتھ ہی پڑھ لیں، وہ ایک ہی لیکچر میں کور ہو جائے. پھر انشاءاللہ ہمارا کافی حد تک جملہ اسمیہ کمپلیٹ ہونے کے بہت قریب ہوگا انشاءاللہ، ٹھیک ہے. پھر ان مرکبات کو ہم اس میں رکھ کے دیکھیں گے انشاءاللہ، مبتدا اور خبر کی جگہ پر رکھ کے دیکھیں گے انشاءاللہ. بس اب ایک چھوٹا سا جو پوائنٹ آپ کو آج سمجھانا ہے، یہ بس آپ نے یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ لفظ جو کل ہے نا، کل، ٹھیک ہے، قرآن میں آپ نے یہ پڑھا ہے، بہت دفعہ یہ الفاظ آتے ہیں کل، اور جو بعض یہ بھی مضاف بن کر آتے ہیں، کل اور بعد، ٹھیک ہے. یہ بعدن بھی ہوتا ہے، بعدن بھی ہوتا ہے، وہ اعرابی حالت ان کی، ٹھیک ہے. اس کے حساب سے بعدن میں لکھ دیتی ہوں کلن، ٹھیک ہے. یہ لفظ کل اور بعض بھی
मुजाफ बनकर आते हैं, ठीक है। ये बात बस आपने जहन में रखनी है, भी मुजाफ बनकर आते हैं। ये किसकी जगह पर आते हैं? मुजाफ की जगह पर। इसको मैं मुजाफ बनकर आते हैं। अब थोड़ी सी बस इनकी हम मिसाल देख लेंगे, हमारा आज का टॉपिक इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कुल्लू मुस्लिमीन, हमने पढ़ा हुआ ना कि कुल्लू मुस्लिमीन यानी कुल्लू, ये एक हदीस में इसके ये अल्फाज आए हैं, कुल्लू मुस्लिमीन, ठीक है। कुल्लू मुस्लिमीन यानी हर मुसलमान, ठीक है। कुल्लू मुस्लिमीन हर मुसलमान। तो ये देखिए कुल्लू का इराब हल्का है, कुल्लुन था तो ये कुल्लू है, ठीक है, ये मुजाफ है। और मुस्लिमीन हालत जफा हालत जर में है ना, मुस्लिमीन, तो ये मुजाफ इलैही है, ठीक है। ये भी कंस्ट्रक्शन मुजाफ मुजाफ इलैही की ही होती है। कुल्लु मुस्लिमीन हर मुसलमान, ठीक है। और ये कुल्लुल मुस्लिमी भी हो सकता है, ठीक है। ये जो मुस्लिमी है ये हालत ये मारफा भी हो सकता है, यानी कुल्लुल मुस्लिमी, ठीक है, कुल्लुल। तो इसका तर्जुमा बस कैसे करना है ये बस आपको बताने लगी हूँ, क्योंकि आपको पता है कि हमारा जो मुजाफ इलैही है वो नकिरा भी हो सकता है और मारफा भी हो सकता है, ये चीजें हम पढ़ चुके हैं। मुस्लिमी, कुल्लुल मुस्लिमी, ठीक है। अब यहाँ पर ये मुजाफ है और ये मुजाफ इलैही है, ठीक है। अब इसका तर्जुमे और इसके तर्जुमे में फर्क क्या आएगा, बस यहाँ पर ये पॉइंट समझाने के लिए आपको लिखा है। जब भी कुल के साथ जो हमारा मुजाफ इलैही होगा वो नकीरा होगा, ठीक है। एक तो मुफरद होगा यानी वाहिद होगा, और यानी मुफरद होगा और नकीरा होगा, तो इसका तर्जुमा करते हैं हर या हर एक, यानी हर एक मुस्लिम या हर मुस्लिम, इसका तर्जुमा होगा हर मुस्लिम या हर एक मुस्लिम, इस तरह करेंगे। लेकिन जब हमारा कुल के साथ हमारा जो मुजाफ इलैही है वो मारिफा होगा, तो फिर इसका तर्जुमा हम करेंगे कि मुसलमान का सब कुछ या पूरा का पूरा मुसलमान, ठीक है, मुसलमान का सब कुछ। बस तर्जुमे में बस ये फर्क आएगा, ठीक है। ये तर्जुमे में फर्क आपने, जैसे यहाँ पर मैं लिखती हूँ कि कुल्लू कुल्लू किताबिन, कुल्लू किताबिन होगा, कुल्लू किताबिन हर एक किताब। लेकिन अगर मैं लिखूंगी कि कुल्लुल किताबी, अब मारिफा आ जाएगा, तो यानी पूरी किताब, यानी पूरी किताब, पूरी की पूरी किताब, जिस तरह इसी तरह हमने यहाँ पर लिखा है ना मुसलमान का सब कुछ, यानी पूरा का पूरा मुसलमान। तो बस ये फर्क आएगा। इसी तरह अब बाज का है, बाज को भी अगर हम बाज का लिखेंगे बाजुत्तुल्लाबी, ठीक है। तो बाज भी जब उसके साथ आएगा तो बाज तुल्लाब यानी बाज तालिब इल्म। और इसी तरह बाजुल किताबी यानी किताब का कुछ हिस्सा, ठीक है। बाज तालिब इल्म, बाज यानी किताब का कुछ हिस्सा, यानी किसी एक चीज के कुछ हिस्से का इजहार करना, ठीक है। और ये ज्यादातर अलिफ लाम के साथ ही आता है, ये जो बाज है ये ज्यादातर मुफरद होता है, यानी इसका वो जो मुजाफ इलैही है और ज्यादातर अलिफ लाम के साथ आता है। तो बस हमने तर्जुमा करना सीखना है। ये जो एक पॉइंट था आपको बताने का, कि मैं यहाँ पर बाज की भी मिसाल लिख देती हूँ आसानी के लिए, ठीक है। जैसे बाज बाजुत्तुल्लाबी, ठीक है, ये मुजाफ है और ये मुजाफ इलैही है। और इसका तुल्लाब यानी जमा है किसकी? तालिब इल्म की, ठीक है, तुल्लाबी। तो इसका तर्जुमा क्या होगा कि तुल्बा या बाज तालिब इल्म, ठीक है, बाज तुल्बा।
तुलबा यानी तालिब इल्म की जमा, बाज तालिब इल्म। इसी तरह बाजुल किताबी यानी किताब का कुछ हिस्सा। अब बाज किताब तो नहीं लिखेंगे ना, बाजुल किताब ही आएगा, तो बाज किताब नहीं लिखेंगे। ठीक है, जिससे हमारी उर्दू जुबान में फिर तर्जुमे में थोड़ा फर्क आ जाता है कि बात एक ही है, बाज तालिब इल्म यानी कुछ तालिब इल्म। इसी तरह किताब का कुछ हिस्सा, बाजुल किताबी किताब का कुछ हिस्सा। तो उम्मीद है कि आपको इंशाल्लाह ये पॉइंट्स समझ में आए होंगे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ठीक है, तो बस आज के हमारे लेक्चर में ये मेन पॉइंट थे। अब अगले लेक्चर में हम इंशाल्लाह सीखेंगे। और हाँ, एक चीज और, जिसी तरह कुल और बाज आते हैं उसमें मुजाफ बनकर आते हैं, तो एक वर्ड और मैं आपको बताना भूल गई, जो ये अक्सर है ना, अक्तारू, अक्सरू भी मुजाफ बनकर आता है। ठीक है, अक्सरू, अक्सरू। ठीक है, तो हमने अक्सर ये पढ़ा हुआ है अक्सरुन्नासी, अक्सर लोग। ठीक है, अब कुरान की आयत में आता है ना, अक्सर लोग बहुत नाशुक्रे हैं, अक्सर लोग जानते नहीं है, अक्सरुन्नासी। तो बस इसको भी आपने ये जहन में रखना है कि अक्सर भी मुजाफ बनकर आता है। ठीक है, ये इंशाल्लाह जब हम कुरान की आयत पढ़ेंगे ना, तो ये चीजें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि हमने तर्जुमा करना सीखना है, तो इसलिए इसमें इंशाल्लाह इतनी परेशानी वाली बात नहीं है। ठीक है, तो इंशाल्लाह आज का हमारा ये कंप्लीट हुआ। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।